अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दूसरा सिपारा सयकुल सूरह बकरा है और आयत नंबर है 236 और 237। दोनों आयतों में जो मौजू ज़िक्र किया गया है वो ये है कि किसी औरत का अगर निकाह हो जाए और उसका रुखसती से पहले उसकी अगर तलाक हो जाए तो उसका हक महर क्या मुकर्रर होगा। इसके बारे में तफसील के साथ उलमाओं के कौल मुकर्रर बयान किए गए हैं। इतना बता दूं कि अगर रुखसती हो गई है लेकिन निकाह हो गया लेकिन अभी रुखसती नहीं हुई है तो उसमें दो सूरतें बनती हैं। एक ये बनती है कि अभी तक उसका हक महर मुकर्रर नहीं किया गया तो फिर उस वक्त औरत को सिर्फ कुछ मुत्ते के तौर पर दिया जाएगा, मताउन बिलमारूफ। मताउन बिलमारूफ का क्या मतलब है? मतलब ये है कि कपड़े का जोड़ा हो या चादर हो या कुछ पैसे हों, थोड़ी बहुत चीज़ जो कहा जाता है वो दे सकता है मर्द। मोमिनों पर ये हक है। लेकिन अगर हक महर मुकर्रर हो चुका है तो फिर आधा हक महर देगा। ये दोनों आयतों का मौजू है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला जुनाहा अलैकुम अन तल्लक़्तुमुन निसा। कोई गुनाह नहीं है तुम पर अगर तुमने औरतों को तलाक दे दी, मालम तमस्सुहुन्ना, और अभी रुखसती हुई नहीं, और तफरीज़ु लहुन्ना फरीदा, और ना ही उनके लिए हक महर मुकर्रर किया गया है। व मत्तिउहुन्ना, तो उनको थोड़ा बहुत मता सामान दे दो, यानी मुत्ता दे दो, सामान दे दो, फ़ायदा दे दो। लेकिन कैसे? अलल मुअस्सिर क़द्रहु व अलल मुक़्तिर क़द्रहु, यानी जो मालदार है वो अपनी हैसियत के मुताबिक कपड़ा या जो भी चीज़ देना चाहेगा, पैसे, कपड़े, चादर जो भी देगा अपने हिसाब से देगा, और अगर गरीब है, मिस्कीन है तो फिर वो अपनी हैसियत के मुताबिक देगा। बताऊँ बिलमारूफ, ये सामान दस्तूर के मुआफ़िक है। हक़्क़ुन अलल मुहसिनीन, ये नेकोकारों पर हक है कि इस तरह दे। ये हो गई ये सूरत। इस सूरत में जबकि हक महर मुकर्रर था नहीं और रुखसती भी हुई नहीं, सिर्फ निकाह हुआ है और तलाक हो गई। इसमें एक बात ये भी साबित हो गई कि अगर रुखसती नहीं होती है तो तलाक जायज़ है, मुबाह दे सकते हैं। दूसरी बात कि तलाक देना हालांकि अल्लाह ताला को नापसंदीदा अमल है, लेकिन ये जायज़ अमल है, कर सकता है, इसमें कोई हर्ज नहीं। क्यों? क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि शादी हो जाती है और मियाँ बीवी के आपस में बनती नहीं है, तो फिर गाड़ी को बमुश्किल खींचने से बेहतर है कि अलहदगी इख्तियार कर ली जाए। अल्लाह ताला दोनों के लिए अलग अलग रास्ते खोलता है। मर्द के लिए उसके लिए कोई और मुनासिब रिश्ता दे देता है और औरत के लिए कोई और मुनासिब मर्द दे देता है। फिर क्या होता है कि दोनों अपनी जगह पर खुश और मुतमईन होते हैं, साथ में वो चल नहीं पा रहे। हमारे पास ये एक कॉन्सेप्ट है, हमारे ख़ानदान में, हमारे माशरे में एक ये कॉन्सेप्ट मौजूद है कि आपकी शादी हो गई तो अब आपने मर कर ही अपने घर से, अपने शोहर के घर से निकलना है। यानी डोली आपकी बाप के घर से उठेगी लेकिन जनाजा आपके शोहर के घर से उठेगा। ये कॉन्सेप्ट गलत है। कम से कम माँ बाप को ये ज़रूर सोचना चाहिए कि अगर हम बेटियों को ब्याह रहे हैं, उनकी शादी कर रहे हैं, तो उनके लिए इतनी ज़रूर गुंजाइश रखें कि अगर उनकी नहीं बन पा रही, कुछ नहीं अंडरस्टैंडिंग हो रही है, साथ रहने में मसला हो रहा है, तो अल्लाह ताला ने रास्ता खुला हुआ है कि भी आप तलाक ले सकते हो। खुला भी ले सकती है औरत को तो अल्लाह ताला ने बहुत सारे हुकूक दिए हुए हैं, लेकिन हमारे माशरे में इस चीज़ को गलत समझा जाता है, गाली समझा जाता है। ऐसा है नहीं। खुदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों बेटियों को भी तलाक हुई है। हज़रत बीबी रुकैया और उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, दोनों को तलाक हुई है। तो अबू लहब के बेटों ने उनको तलाक दी थी। लेकिन क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवियां हैं उनमें भी अक्सर तलाक याफ्ता और बेवा हैं, सिवाय हज़रत बीबी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के? सब तकरीबन या तो तलाक याफ्ता हैं या बेवा हैं। तो ये कोई ऐब नहीं है, लेकिन हमारे माशरे ने इसको ऐब इसलिए बना दिया है कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि हम पर ज़्यादातर जो असर मौजूद है वो हिंदुस्तान का है, हिंदुओं का असर है। हम हिंदू और सिंध साथ रहे हैं ना सारी ज़िंदगी, कई सदियों से चल रहे हैं एक साथ। यहाँ पर हिंदू भी आबाद थे, तो या हिंदुस्तान से जो मुसलमान आए हैं उनमें भी आप देखेंगे हिंदू की कई रस्में हैं। मिसाल के तौर पर जहेज़ बहुत ज़्यादा देना, ये हिंदू की रस्म है। ये वहाँ से आने वाले सारे मुसलमान ये करते हैं कि भाई जहेज़ ज़्यादा देना है, अगर जहेज़ कम हो गया तो ये ताने मारेंगे और ये होगा वो होगा। तो ये सारी रस्में कहाँ से? हिंदुस्तान से आई हैं हमारे पास, हिंदुओं की रस्में हैं जो हम उसको अपनाए हुए हैं। तो इन चीज़ों की वजह से नुकसान हो रहा है हमको। हम इस्लाम को अप्लाई करें तो कोई मसला नहीं। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं व इन तल्लक़्तुमुहुन्ना मिन क़ब्लु अन तमस्सुहुन्ना, और अगर तुम तलाक दे दो उनको रुखसती से पहले, क़द फ़रज़्तुम लहुन्ना फ़रीदा, लेकिन तुम लोगों ने उसके लिए हक मोहर भी मुकर्रर कर दिया है।
دوسری صورت کہ نکاح ہو گیا، رخصتی سے پہلے طلاق ہو گئی، لیکن حق مہر مقرر ہو چکا ہے، تو اب کیا کرنا؟ فنصف ما فرضتم، تو آدھا حق مہر آپ کو اس کو دے دینا، آدھے پر بیوی کا حق ہے، کیونکہ مقرر کر چکے ہیں تو آدھا دیں گے۔ الا ان یعفون او یعفو الذی بیدہ عقدۃ النکاح، لیکن اگر وہ معاف کر دے، عورت معاف کر دے، یا وہ جس کے ہاتھ میں یعنی اس کا عورت کا ولی ہے وہ معاف کر دے تو یہ بھی اچھا ہے۔ وَإِن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ، کیونکہ معاف کرنا تقویٰ کے زیادہ قریب ہے، کیونکہ رخصتی ہوئی نہیں، صرف نکاح ہوا ہے، تو مرد کا کوئی فائدہ نہیں ہے، عورت بھی اپنی طور پر بالکل محفوظ ہے، تو پھر کیا اس میں حق مہر کا اتنا زیادہ عمل دخل ہے نہیں، تو کیونکہ حق مہر مقرر ہو چکا ہے اس لیے اس کو دینا ہے تو آدھا دے گا۔ لیکن اگر عورت معاف کر دیتی ہے تو یہ تقویٰ کے زیادہ قریب ہے، اس لیے عورت کو چاہیے کہ معاف کر دے۔ دوسری صورت کہ بھئی آدھا حق مہر مقرر ہو گیا، طلاق ہو گئی، اب مرد نے جو آدھا اس کے معاف کیا گیا ہے اور آدھا عورت کا حق ہے، وہ کیا کرتا ہے کہ پورا حق مہر ادا کر دیتا ہے، تو یہ مرد کی طرف سے آسانی ہوئی اور وہ عورت کی طرف سے آسانی ہوئی۔ تو اگر ایک دوسرے کے لیے آسانی کر سکتے ہو تو آسانی کرو۔ اللہ رب العزت نے کتنی یہاں پر اہم اتنی بات بتائی کہ جہاں پر طلاق ہو رہی ہے وہاں پر بھی اگلے فریق کا آپ خیال رکھو۔ حالانکہ طلاق میں کیا ہوتا ہے؟ دشمنی ہوتی ہے، بدامنی ہوتی ہے، ایک دوسرے کی شکلیں اچھی نہیں لگتی ہے، زندگی پر ان سے باتیں نہیں کی جاتی ہیں، اگر کوئی خاندان میں ایسا حادثہ ہو جائے تو خاندان والوں سے اس کو توڑ دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ مر جائے تو ایک دوسرے کی شکلیں نہیں دیکھی جاتی ہیں، یہ اتنی بڑی بات ہوتی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ تقویٰ کے قریب یہ کہ آپ معاف کر دو۔ کون معاف کرے؟ اگر بیوی معاف کرتی ہے اپنا حق، یعنی شوہر کو سارا کے سارا حق مہر معاف ہو گیا، آدھا تو اللہ نے معاف کر دیا، آدھا بیوی نے معاف کر دیا، شوہر آزاد۔ اور اگر شوہر کیا کرتا ہے، اس کو آدھا معاف ہو چکا ہے، آدھا اس کا بیوی کا ہے، وہ اپنی طرف سے اس کو پورا کر کے دیتا ہے، اپنا حصہ جو معاف کیا ہوا وہ دے دیتا ہے، تو یہ بھی ایک تقویٰ ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ ان لوگوں کی، کیونکہ یہ اگلے بندے کا سوچ رہا ہے، یہاں پر دونوں فریقین اگلے بندے کا سوچ رہے ہیں، تو کیونکہ اگلے بندے کا سوچنے والا اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب بندہ ہے۔ انسان اپنی ذات سے بڑھ کر دوسرے کے بارے میں سوچے، اور ایسی جگہ پر جہاں پر جھگڑے ہوتے ہیں، نفرتیں ہوتے ہیں، وہاں پر وہ جوڑ رہا ہے، توڑ نہیں رہا، نفرت نہیں کر رہا، بلکہ ایک رحم دلی کا، ایک شفقت کا معاملہ کر رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ تو وہاں پر بھی شفقت کا حکم دے رہے ہیں۔ وَلَا تَنْسُوا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ، اور اللہ تعالیٰ کے فضل کو آپس میں مت بھولو، إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، کیونکہ بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو، اس کو دیکھنے والا ہے۔ اب آپ دیکھنے کہ اللہ رب العزت نے اس جگہ پر بھی کسی بھی طور پر جھگڑے کرنے کی اجازت نہیں دی ہے۔ طلاق کا مقصد یہ نہیں کہ آپ اگلے بندے کو کلہاڑی اٹھا کر اس کے سر میں مار دو یا بندوق اٹھا کر اس کو شوٹ کر دو، ہوتا ہے نہیں بن پا رہے اپنا رستہ لو، اگر بن پا رہی ہے، اللہ کے حدود قائم ہو رہے ہیں تو آپ ساتھ رہ سکتے ہو، لیکن اللہ کے حدود کو قائم کرتے ہوئے۔ لیکن ہمارے پاس سارے کے سارے سسٹم یہ غلط ہے، کیونکہ ہم دین کے بالکل ہی خلاف ہیں۔ اگر ہم دین کو اپلائی کریں تو ہمارے لیے اتنی آسانیاں ہو جائیں، اس دنیا میں بھی اور اس دنیا میں بھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔